अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। जब इमरान खान साहब की बहन डॉक्टर उज़मा साहिबा को खान साहब के साथ मुलाकात की इजाज़त मिली तो साथ ही कुछ अकाउंट से प्रोपेगेंडा किया गया कि हुकूमत और PTI की कल रात को डील हो गई थी और उस डील में यह तय हुआ था कि इमरान खान की बहन को उनसे मिलवाया जाएगा, लेकिन वो कोई सियासी बात अंदर ना तो अपने भाई से डिस्कस करेंगी और ना ही बाहर आकर मीडिया टॉक करेंगी। ये प्रोपेगेंडा किया गया, एक अकाउंट से ट्वीट करवाए गए, वो ट्वीट्स भेजे गए टाउट्स को, टाउट्स ने रीट्वीट किए, कोट ट्वीट किए, टाउट्स ने लिखना शुरू किया कि डील हो गई है कि इमरान खान से जो मुलाकात होगी उसमें कोई सियासी बात नहीं होगी और जब उनकी बहन कोई भी मुलाकात करके निकलेगी तो उनकी बहन किसी तरह की कोई सियासी बात नहीं करेंगी। लेकिन इमरान खान की बहन ने अंदर जाने से पहले ही अपने जूतों तले इस बहनिए को रोन दिया, इसको मसल दिया अपने पांव तले और कहा कि मेरे जूते पे, और उन्होंने थूका इस बयानिए के ऊपर। उन्होंने कहा कि कोई किसी तरह की कोई डील करके नहीं जा रही, कोई किसी शर्त पे नहीं जा रही, अपने भाई से मिलने जा रही हूं, जो दिल करेगा बात करूंगी और बाहर आके मीडिया टॉक भी करूंगी। और वही उन्होंने साबित किया। इमरान खान की बहन इमरान खान की तरह दलेर, वो इमरान खान साहब से जाके मिली और आकर उन्होंने टॉक की और जूते की नोक पे रखा इस बयानी को, अंदर जाके भी सियासी बात की और बाहर आके बहुत सख्त गुफ्तगू की। क्या ये किसी डील का नतीजा है? जो इमरान खान ने गुफ्तगू की है वो ये बताती है कि कोई डील नहीं है, कोई इमरान खान पीछे नहीं हट रहे। और दूसरा, एक बात तय है कि आज की जो मुलाकात है ये मुलाकात तहरीक इंसाफ की फतह है। और खास तौर पर मैं आपको बताऊं, मैं बल्कि कहूंगा हमारे जो दोस्त ज़ीशान नूर साहब जाते हैं या अताउर रहमान जाते हैं, मुख्तार हसन, हसनैन रफीक और उस्मान चौधरी, ये सारे, इनके अलावा बहुत सारे, रजी ताहिर साहब, हरमीत सिंह साहब, इन सारे दोस्तों को मैं कहूंगा कि किसी वक्त PTI के उन वर्कर्स के इंटरव्यूज करें जो हर मंगल की समात पर जाते हैं, जो हर जुमेरात की समात पर जाते हैं। मैं उस रात जब सुहेल अफरीदी साहब वहां पर मौजूद थे और मैं गया, इतनी शदीद सर्दी थी, इतनी शदीद सर्दी थी, इतनी शदीद सर्दी थी कि अगर मैं वहां पर कोई 8-9 घंटे रुका हूं तो सच आपको बताऊं तो उन 8-9 घंटों में से कम 3 घंटे मैंने समी इब्राहिम साहब के साथ और रिजवान गजई साहब, वसीम मलिक साहब, असद चौधरी साहब, फैजान साहब, ये सारे थे, हमने गाड़ी में बैठ के गुजारे हैं। और 2 बार हम चले गए, चाय पीने भी चले गए। लेकिन PTI के जो वर्कर्स हैं जिनको ना तो टिकट चाहिए, शायद इमरान खान की रिहाई के बाद उनकी इमरान खान से मुलाकात भी ना हो, लेकिन वो इमरान खान के लिए हीरोज हैं। वो हीरोज PTI के वो हीरोज हैं जो हर पेशी के ऊपर वो वर्कर्स इमरान खान की बहनों के साथ, इमरान खान के पॉलिटिकल लीडर्स के साथ खड़े होते हैं। और मैं अब नाम किसी का नहीं ले रहा क्योंकि नाम मिस हो जाएंगे। आप उनकी तस्वीरें देखते हैं, आप उनकी वीडियोस देखते हैं और उनमें कुछ तो वो खवातीन हैं जो इतनी शदीद सर्दी में एक लम्हे के लिए भी वहां से ना किसी गाड़ी में जाकर बैठती हैं, ना कहीं और जाती हैं, बल्कि वहीं पे अगर 10 घंटे धरना है, 12 घंटे, 14 घंटे, 15 घंटे वो मौजूद रहती हैं। तो ये हैं वो असल हीरोज जो आज की मुलाकात का, आज की मुलाकात होने का सबसे ज्यादा क्रेडिट PTI के उन वर्कर्स को जाता है जो वहां पर जाते हैं, जो आज भी वहां पर गए हैं, जो आज पेशावर से लेकर सवाबी तक सड़कों पर मौजूद थे। और PTI के उन सोशल मीडिया के लोगों को इसका क्रेडिट जाता है जिन्होंने बहुत ज्यादा नैरेटिव बनाया, जिन्होंने बहुत ज्यादा बात की। इसके बाद और किन किन फैक्टर्स को इसका क्रेडिट जाता है? देखें, इमरान खान की बहनें हर मंगल को जाती थी, उठती नहीं थी, उनको गिरफ्तार किया जाता था, जाके उनको वीराने में उतार दिया जाता था। लास्ट जो मामला हुआ उसमें अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब पहुंचे, बाकी लोग पहुंचे, लेकिन जो माहौल गर्म हुआ वो हुआ जब जुमेरात और जुमे की दरमियानी रात वज़ीर आला KP सुहेल अफरीदी ने पूरी रात धरना दिया। उससे जो पॉलिटिकल टेम्परेचर ऊपर गया, उसके बाद एक लम्हा भी वो पॉलिटिकल टेम्परेचर, वो सियासी दर्जा हरारत नीचे नहीं आया। आप सब इस बात के गवाह हैं। आप देखेंगे जब सुहेल अफरीदी ने सारी रात धरना दिया, वहां से सीधे अदालत गए, उसके बाद उन्होंने ISF को मीटिंग के लिए बुलाया, उन्होंने यूथ को बुलाया, उन्होंने MNS MPS को उन्होंने सख्त उनको मैसेज दिया। उन्होंने 26 नवंबर को वहां खड़े होकर यह भी कह दिया था कि अब जो नहीं आएगा उसको नेम एंड शेम किया जाएगा। और उसके बाद आज आपने देखा कि आज कितनी बड़ी तादाद में अडयाला के बाहर, और मैंने ये कहा था आपको कि आपको जो सुहेल अफरीदी ने उस रात धरना दिया था, इसका इंपैक्ट आपको जुमेरात को नजर आएगा, मंगल को नजर आएगा। और अगर आज इमरान खान साहब से उनकी बहन की मुलाकात ना करवाई जाती तो आज इतना बड़ा धरना वहां पर स्टार्ट हो जाता कि किसी सूरत भी उस धरने को खत्म नहीं करवाया जा सकता था। फिर अली हमजा साहब को इसका क्रेडिट जाता है, मोइन कुरैशी जो अपोजिशन लीडर हैं पंजाब के, उनको क्रेडिट जाता है, जो MNS गए हैं उनको क्रेडिट जाता है, जो MPS टिकट होल्डर्स, इन सारों को और PTI के वर्कर्स को क्रेडिट जाता है। फिर इसके कुछ इंटरनेशनल फैक्टर्स भी थे। इंटरनेशनल फैक्टर्स और जो इंटरनल फैक्टर्स थे उनमें उस दिन जो सेनेट में अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और सेनेटर्स ने एहतजाज किया
قومی اسمبلی کا اجلاس جو نہیں چل سکا تھا, جو اسمبلی کے اندر آواز اٹھائی گئی, کل جو سینٹ میں آواز اٹھائی گئی, پھر کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ کمیشن بنائیں پارلیمنٹرینز کا, ہم جا کے عمران خان کی صحت کے حوالے سے جانتے ہیں. پھر آپ دیکھیں عمران خان صاحب کے بیٹے قاسم خان نے رائٹرز کو انٹرویو دیا, انٹرنیشنل میڈیا میں ان کے انٹرویوز شروع ہو گئے تھے, پھر جمائمہ کے 2 ٹویٹ آ گئے. تو یہ سارے وہ فیکٹرز تھے جس کی وجہ سے اس نظام کی کانپیں ٹانگی ہیں. پی ٹی آئی نے اپنے زور بازو پر, طاقت کے زور پر یہ ملاقات لی ہے. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ یہ کوئی کسی مفاہمت یا ڈیل کے نتیجے میں تھی تو وہ بالکل جھوٹ بولتا ہے, وہ غلط بیانی کرتا ہے. کوئی کسی طرح کی ڈیل نہیں تھی, اور جو جھوٹ تو وہیں سے پکڑا گیا نا کہ نہ اندر پولیٹیکل بات ہوگی نہ باہر پولیٹیکل بات ہوگی. تو ابھی میں آپ کو ٹاک سناتا ہوں ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ کی, لیکن جب ڈاکٹر عظمیٰ اس سے پہلے نکلی, وہ ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی, جب وہ نکلی تو ان کی آواز میں دکھ تھا, درد تھا. ان کی آواز ایک لمحے کے لیے ایسا لگ رہا تھا کہاں پر یہ ان کی آواز, جب وہ اپنے بھائی کا ذکر کر رہی تھی. بہت مضبوط اعصاب کی بہنیں ہیں, بہت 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 صابر بہنیں ہیں, لیکن جب ایک بہن جائے گی اور اپنے بھائی کو اس دکھ اور تکلیف اور اذیت میں دیکھے گی تو ظاہر ہے وہ باہر آئیں گے. اور نظر آ رہا تھا کہ انہوں نے بڑی مشکل سے اپنے آنسو روک رکھے تھے, اور وہ ان کی آواز میں درد تھا, تکلیف تھی, ان کے آنکھوں میں وہ دیکھا جا سکتا تھا, دکھ درد اور تکلیف دیکھی جا سکتی تھی, ان کی آواز میں وہ دکھ درد اور تکلیف محسوس کی جا سکتی تھی جو وہ اپنے بھائی کو جب دیکھ کر آئی ہیں تو انہوں نے کہی ہے. یہ بہت ظلم ہے, یہ بہت ظلم ہے, یہ بہت ظلم ہے. ایک ناحق قیدی, ایک بے گناہ شخص, وہ ایک بے گناہ شخص نہیں ہے, وہ پاکستان کے لوگوں کا منتخب وزیر اعظم ہے, جس کو 8 فروری کو لوگوں نے وزیر اعظم منتخب کیا ہے. اس کو جس طرح سے رکھا گیا ہے, یہ عمران خان کے خلاف نہیں ہو رہا ہے, یہ پاکستان کے لوگوں کے خلاف ہے کہ تم جس کو ووٹ دو گے اس کے ساتھ ہم یہ سلوک کریں گے. جیسے کے پی کے وزیر اعلیٰ کے ساتھ جو کچھ کیا جاتا ہے وہ سہیل آفریدی کے ساتھ نہیں کیا جاتا, وہ کے پی کے لوگوں کو پیغام دیا جاتا ہے کہ تم لوگوں کی یہ اوقات ہے کہ تمہارے وزیر اعلیٰ کو ہم یہاں پہ ساری رات روڈ پہ بٹھاتے ہیں. ایک معمولی اہلکار, اور یہ بات شفقت ایاز نے کہی ہے, اور یہ بہت خوفناک بیانیہ ہے جو شفقت ایاز نے کہا اڈیالہ کے باہر کہ پختونوں کو یہ دوسرے درجے کا شہری سمجھتے ہیں, پختونوں کی یہ تذلیل کرتے ہیں, اور پختونوں کو بتاتے ہیں کہ تمہاری اوقات یہ ہے کہ تمہارے منتخب وزیر اعلیٰ کو ہم نہیں ملنے دیتے. اور 2 ٹکے کے اہلکار جو ہیں وہ ایک منتخب وزیر اعلیٰ کو, جو 4-4.5 کروڑ پختونوں کا لیڈر ہے, جو ان کا منتخب وزیر اعلیٰ ہے, اس کو روک کر اور بتاتے ہیں کہ یہ ہے کے پی والوں کی اوقات. یہ کہنا ہے شفقت ایاز کا, یہ بڑا خطرناک نیریٹو ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے. تو بہرحال آج اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ یہ جو ٹاک کی ہے ڈاکٹر عظمیٰ نے, یہ کتنے ٹی وی چینلز نے دکھائی ہے, کیونکہ ہمارے ٹی وی چینلز کے پیٹ میں بہت مروڑ اٹھتا ہے, بہت تکلیف پہنچتی ہے, بہت ان کی چیخیں سنائی دیتی ہیں کہ ڈاکٹر عظمیٰ اور علیمہ خانم اور یہ انڈین چینلز پہ کیوں جاتی ہیں. تو آج دیکھتے ہیں نا کہ اگر تو پاکستان کے ٹی وی چینلز نے لائیو چلایا ہے ساروں نے, تو میں وہ پہلا بندہ ہوں گا جو یہ کہوں گا کہ اب علیمہ خانم کو اور ڈاکٹر عظمیٰ کو انڈین چینلز پہ انٹرویوز نہیں دینے چاہیے. اگر آج تمام چینلز نے جیسے وہ پنجاب کی ایک غیر منتخب اور جس کو جو کونسلر نہیں بن سکتی خواتین اور وہ وزیر بنی ہوئی ہیں, ان کو جس طرح سے وہ لائیو دکھاتے ہیں, یہ تو عمران خان کی بہنیں ہیں, یہ تو پاکستان کے منتخب وزیر اعظم کی بہنیں ہیں, یہ تو 2 سال سے ناحق قید پاکستان کی تاریخ کے قائد اعظم کے بعد سب سے پاپولر لیڈر کی بہنیں ہیں, یہ تو ایک بے گناہ قیدی کی بہنیں ہیں. اگر ان کی ٹاک پاکستان کے تمام چینلز نے دکھائی ہے تو پھر میں بھی یہ کہوں گا کہ نورین نیازی صاحبہ اور علیمہ خانم کو اب مزید انڈین چینلز پہ انٹرویوز نہیں دینے چاہیے. لیکن اگر پاکستان کے چینلز نے لائیو نہیں دکھائی پریس کانفرنس, پھر آپ کیسے ان کو روک سکتے ہیں, پھر آپ ان کو نہیں روک سکتے. تو بہرحال جی آج دفعہ 144 نافذ تھی, اور کریڈٹ ان کا بھی ہے, احمد نیازی کا بھی, کہ احمد نیازی نے انیشیٹو لیا اور انہوں نے بڑی تعداد میں ورکرز کو نکالا کے پی میں, اور کے پی کی تنظیم ان کو بھی کریڈٹ جاتا ہے. انہوں نے موٹر وے بند کر دی تھی, اور اگر یہاں پہ دھرنا شروع ہوتا تو وہاں پہ وہ موٹر وے بند رہتی, اور اگر یہاں پہ لاٹھی چارج ہوتا تو جی ٹی روڈ بھی بند ہو جاتا. اس تمام فیکٹرز, اس تمام چیزوں نے, اور خاص طور پہ وہ جو سہیل آفریدی جب ساری رات بیٹھے اور ٹمپریچر اوپر لے گئے, اس وجہ سے طاقت کے زور پہ ملاقات ہوئی ہے, کوئی کسی ڈیل کے نتیجے میں نہیں ہوئی. تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.